अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अल्हम्दुलिल्लाहि कफ़ा व सलामुन अला इबादिहिल्लज़ीना इस्तफ़ा अम्मा बाद। मोहतरम नाज़रीन इकराम, आसान दर्स कुरान के अंदर 29वें पारे का 19वां रुकू है, जिसके अंदर सूरह दहर सूरह नंबर 76 की शुरू की 22 आयतें हैं। औज़ुबिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। हल अता अलल इंसान हीनुम मिनद्दहरि लम यकुन शय्अन मज़कूरा। बेशक हर इंसान पर एक वक्त ऐसा भी आया है जब वो कुछ भी नहीं था। इन्ना खलक़नल इंसान मिन नुत्फ़तिन अमशाजिन नब्तलीहि फ़जअलनाहु समीअन बसीरा। बेशक हमने इंसान को एक मिले जुले नुत्फ़े मनी के हक़ीर पानी से पैदा किया है ताकि हम उसे आज़माएं, तो हमने उसे सुनने वाला और जानने वाला बनाया है। इन्ना हदैनाहु सबीला इम्मा शाकिरा व इम्मा कफूरा। बेशक हमने इंसान को रास्ता दिखाया है, अब वो चाहे तो शुक्र अदा करे या ना शुक्रा बन जाए। इन्ना आतदना लिल काफिरीन सलासिला व अगलाला व सईरा। बेशक हमने काफिरों हक़ का इनकार करने वालों के लिए जंजीरें, तौक और भड़कती हुई आग तैयार कर रखी है। इन्नल अबरार यशरबून मिन कासिन कान मिज़ाजुहा काफूरा। बेशक नेक लोग जन्नत से ऐसे जाम यानी शराब पिएंगे जिसमें काफूर मिला होगा। ऐन यशरबु बिहा इबादुल्लाह युफज्जिरूनहा तफजीरा। वो एक चश्मा है जिससे अल्लाह के बंदे पिएंगे, अल्लाह के बंदे उसे जब और जहाँ चाहेंगे आसानी से बहा कर ले जाएंगे। यूफून बिन्नज़्रि व यखाफून यौमन कान शर्रुहु मुस्ततीरा। अल्लाह के बंदे नज़र मिन्नत पूरी करते हैं और क़यामत के दिन से डरते हैं जिसकी परेशानी हर तरफ फैली हुई होगी। वयुतिमून अत्ताअम अला हुब्बिही मिस्कीना व यतीमा व असीरा। अल्लाह के बंदे अल्लाह की मोहब्बत में मिस्कीन, यतीम और कैदी को खाना खिलाते हैं। इन्नमा नुतइमुकुम लिवजहिल्लाहि ला नुरीदु मिनकुम जज़ाअन वला शुकूरा। खाना खाने वाले से कहते हैं, हम तुम्हें सिर्फ अल्लाह की खुशी के लिए खिला रहे हैं, हम न तुमसे कोई बदला चाहते हैं और न कोई शुक्रिया। इन्ना नखाफ़ु मिन रब्बिना यौमन अबूसन क़मतरीरा। अल्लाह के बंदे कहते हैं, हम तो अपने रब की तरफ से उस दिन से डरते हैं जो दिन बड़ा उदास पना देने वाला, बुरी तरह चेहरा बिगाड़ देने वाला होगा। फ़वक़ाहुमुल्लाहु शर्र ज़ालिकल यौमि व लक़्क़ाहुम नज़रतन व सुरूरा। तो अल्लाह ने नेक बंदों को उस दिन की बुराई से बचा लिया और उन्हें ताज़गी और खुशी अता की। वजज़ाहुम बिमा सबरू जन्नतन व हरीरा। और नेक लोगों को सब्र के बदले में उन्हें जन्नत और रेशमी लिबास देगा। मुत्तक़ीन फ़ीहा अलल अराइक ला यरौन फ़ीहा शम्सन वला ज़महरीरा। वो नेक लोग उस जन्नत में ऊंची मसनदों पर टेक लगाए हुए बैठे होंगे, न सूरज की गर्मी यानी धूप देखेंगे न कड़ाके की सर्दी। वदानियतन अलैहिम ज़िलालुहा व ज़ुल्लिलत क़ुतूफ़ुहा तज़लीला। और जन्नत के साए जन्नतियों पर झुके होंगे और उसके फल बिल्कुल ही नज़दीक कर दिए जाएंगे, यानी सब फल जन्नत वालों के काबू में रहेंगे। वयताफ़ु अलैहिम बिआनियतिन मिन फ़िज़्ज़तिन व अक्वाबिन कानत क़वारीरा। और जन्नत वालों के सामने चांदी के बर्तनों और शराब के लिए शीशे के प्यालों का दौर चलेगा। क़वारीरा मिन फ़िज़्ज़ा क़द्दरूहा तक़दीरा। शीशे भी चांदी के होंगे जिनको जन्नत के खादिमों नौकरों ने बहुत ही मुनासिब अंदाज में भरा होगा। वयुस्क़ौन फ़ीहा कासन कान मिज़ाजुहा ज़ंजबीला। और जन्नत में उन लोगों को ऐसा जाम भी पिलाया जाएगा जिसमें सौंठ मिला होगा। ऐनन फ़ीहा तुसम्मा सलसबीला। ये जन्नत में एक चश्मा है जिसका नाम सलसबील है। वयतूफ़ु अलैहिम विल्दानुम मुख़ल्लदून इज़ा रअयतहुम हसिबतहुम लुअलुअम मंसूरा। और जन्नत वालों की खिदमत के लिए ऐसे लड़के आते जाते रहेंगे जो हमेशा लड़के ही रहेंगे। जब आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उन्हें देखेंगे तो बिखरे हुए मोती समझेंगे। वइज़ा रअयत थम्मा रअयत नईमन व मुल्कन कबीरा। और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जिधर देखेंगे नेमत ही नेमतें हैं और एक बहुत बड़ी बादशाहत हुकूमत देखिएगा। आलियहुम सियाब सुंदुस खुज़ुरुन व इस्तबरक़ व हुल्लु असाविर मिन फ़िज़्ज़ा व सक़ाहुम रब्बुहुम शराबन तहूरा। जन्नत वालों के लिबास बारीक सब्ज़ और मोटे रेशम के होंगे और उन्हें चांदी के कंगन पहनाए जाएंगे और उनका रब उन्हें पाकीज़ा यानी बेहतरीन शराब पिलाएगा। इन्नहाज़ा कान लकुम जज़ाअन व कान सअयुकुम मशकूरा। जन्नत वालों से कहा जाएगा, बेशक ये अल्लाह की तरफ से तुम्हारे लिए बदला इनाम है और तुम्हारी कोशिश कबूल कर ली गई है। नाज़रीन इकराम, आसान दर्स कुरान के अंदर 29वें पारे का 19वां रुकू है, जिसके अंदर सूरह दहर सूरह नंबर 76 की शुरू की 22 आयतें हैं। सूरह दहर इसको सूरह इंसान भी कहते हैं। मदनी और मक्की होने में इख्तलाफ पाया जाता है। इस सूरह की फजीलत यह है कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जुमा की फ़जर की नमाज में दूसरी रकत में पढ़ा करते थे। सही मुस्लिम किताबुल जुमा हदीस नंबर 879 आयत नंबर 1 और 2 पर गौर कीजिए। इंसान की पैदाइश के बारे में, लम यकुन शय्अन मज़कूरा। इंसान पहले कुछ नहीं था तो अल्लाह ने पैदा किया और पैदा करने का मकसद बताया कि इम्तिहान के लिए, आजमाइश के लिए अल्लाह ने इंसान और जिन्नात को पैदा किया है। मौत और ज़िंदगी अल्लाह ने दी है नब्तली, ताकि हम उनको आजमाएं, इंसान को आजमा ले। लियब्लुवकुम अय्युकुम अहसनु अमला। ये सूरह मुल्क सूरह नंबर 67 आयत नंबर 2 में है कि हमने मौत और ज़िंदगी को इसलिए पैदा किया ताकि तुम लोगों को आजमाए तुम में से कौन अच्छे अमल वाला है। आयत नंबर 3 में है इंसान
شکر گزار بن جائے یا ناشکرہ ہو جائے۔ انا ہدیناہ السبیل اما شاکرا و اما کفورا، بے شک ہم نے اس کو راستہ دکھا دیا ہے، چاہے وہ شکر گزار بن جائے یا ناشکرہ بن جائے۔ آزادی اللہ نے دے رکھی ہے دنیا کے اندر، کیونکہ امتحان کی جگہ ہے، امتحان حال میں ہم اور آپ بیٹھے ہوئے ہیں، تو جو آزادی کا صحیح استعمال کرے گا وہ ایمان والا ہو جائے گا، اور جو دنیا میں ملی ہوئی آزادی کا غلط استعمال کرے گا وہ ناشکرہ ہو جائے گا، ایمان پہ نہیں رہے گا۔ ایک حدیث پر غور کیجئے، صحیح مسلم کتاب الطہارہ حدیث نمبر 223، نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کل الناس یغدو فبائع نفسه فموبقها او موتقها، ہر شخص اپنے نفس کو خرید و فروخت کرتا ہے، ایک اسے ہلاک کر دیتا ہے اور دوسرا اسے آزاد کر لیتا ہے۔ اچھے کام کر کے آدمی آزاد کر لیتا ہے، ایمان والا ہو جاتا ہے، اور غلط کام کر کے، برے کام کر کے اپنے آپ کو ہلاک کر لیتا ہے۔ آگے بیان کیا گیا کہ جہنمی لوگوں کا عذاب کیسا ہے۔ ان لوگوں کے لیے زنجیریں ہیں، طوق ہے اور شعلے والی آگ ہے۔ اب نیک لوگ کون ہیں اس کا تذکرہ آیت نمبر 5 سے 22 کے درمیان ہے۔ نیک لوگوں کے لیے جنتی انعامات ہیں۔ یوفون بالنذر، نیک لوگوں کی ایک نشانی یہ بیان کی گئی کہ وہ لوگ اپنی نظر اور منت کو پوری کرتے ہیں، اور نظر بھی اللہ کی اطاعت کے لیے ہو، منت بھی اللہ کی اطاعت کے لیے ہو، صحیح کام کے لیے ہو، غلط کام کے لیے نہ ہو۔ اگر کوئی نظر مانتا ہے کہ وہ پیدل ہی حج پہ نکل جائے گا یا دھوپ میں کھڑا رہے گا، تو ایسی نظر پوری نہیں کرنی ہے، کیونکہ اللہ تعالیٰ کو یہ نظر پسند نہیں ہے۔ حج کے لیے اگر طاقت ہے تو آدمی نکلے، سواری کے لیے پھر راستہ بھی آسان ہو تب نکلے، ورنہ اب وہ نکل رہا ایک سال پیدل چلے گا تو پریشانی ہے۔ تو اللہ تعالیٰ نے ایسی چیز کو پسند نہیں کیا۔ اگر کوئی نظر مانا، منت مانا ہے تو یہ صحیح نہیں ہے۔ قیامت کے دن کے بارے میں ہے کہ وہ لوگ قیامت کے دن سے ڈرتے ہیں، نیک لوگ۔ وہ قیامت کا دن کیسا ہوگا؟ کان شرہ مستطیرا، ہر طرف اس کی برائی جو ہے وہ پھیل جائے گی، ہر آدمی دیکھ لے گا وہاں کیا ہے جو اس نے برائی کی ہے۔ اب غور کریں آیت نمبر 8 اور 9 میں، اللہ کے لیے نیک لوگ مسکینوں کو، یتیموں کو، قیدیوں کو کھلاتے ہیں۔ وَيُطْعِمُونَ الطَّعَامَ عَلَىٰ حُبِّهِ مِسْكِينًا وَيَتِيمًا وَأَسِيرًا، مسکین کو بھی، یتیم کو بھی اور قیدیوں کو کھلاتے ہیں۔ دیکھ لیجئے گا کتنے لوگ ایسے ہیں جو ناحق جیل میں بند ہیں، تو ہمیں اور آپ کو اس کو کھلانا چاہیے۔ پھر اسی طرح اگر فیس کا انتظام نہیں ہو رہا ہے تو اس کے لیے چھڑانے کی کوشش کرنی چاہیے اور ان کی ہیلپ کرنی چاہیے، اور اس میں غیر مسلم بھی ہو سکتے ہیں، سب ہو سکتے ہیں، تو اس لیے کھلانا ہے ضروری۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے صحابہ کیسے تھے؟ غزوہ بدر میں 70 غیر مسلم قیدی پکڑ کے لائے گئے۔ صحابہ کرام پہلے خود نہیں کھاتے تھے، ان لوگوں کو کھلاتے تھے، ان کا خیال رکھتے تھے۔ کھانا کھلانا بہترین اسلام ہے، اس لیے کھانا کھلائیے، پانی پلائیے، اور انما نطعمکم لوجہ اللہ لا نرید منکم جزاء ولا شکورا، یہ بولنا ہے کہ ہم صرف اللہ کو خوش کرنے کے لیے آپ کو کھلا رہے ہیں، ہم آپ سے کوئی بدلہ اور شکریہ نہیں چاہتے۔ بھائی اللہ کے لیے کر رہے ہیں تو بدلہ نہیں، شکریہ نہیں، نام نہیں کہ ماشاءاللہ فلاں آدمی بہت ہیلپ کر رہے ہیں، ایسا بالکل نہیں۔ اللہ کے لیے کر رہے ہیں اور اللہ بدلہ دے گا۔ آگے کہا کہ ان لوگوں کو جو بدلہ ملا ہوا ہے، نیک لوگوں کو جو جنت ملی صبر کی وجہ سے، وجزاہم بما صبروا، صبر کی وجہ سے، صبر دین کے راستے میں صبر، اللہ کی اطاعت پہ صبر۔ نماز کے لیے اٹھنے کا من نہیں کر رہا فجر میں، لیکن اٹھنا ہے، اللہ کی بات ماننی، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی بات ماننی، صبر کرنا ہے۔ من بہت چاہتا ہے دنیا کے اندر یہ کریں وہ کریں، لیکن نہیں، اللہ کا حکم ہے نہ کرنے کا تو نہیں کرنا، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا حکم ہے نہ کرنے کا تو نہیں کرنا، یہ صبر کرنا ہے۔ پھر اسی طرح کوئی مصیبت آ جائے، بچے کا انتقال ہو جائے، کوئی رشتہ دار دنیا سے چلے جائیں تو صبر کرنا۔ تو صبر کی بھی 3 قسمیں، اطاعت پہ صبر، برائی کو چھوڑ دینے پر صبر، پھر اسی طرح مصیبت کے وقت صبر، یہ بہت ضروری چیز ہے۔ آگے کہا شراب پلایا جائے گا ان لوگوں کو، پھر اسی طرح جو خدمت کرنے والے بچے ہیں اس کے بارے میں ذکر، اذا رأیتہم حسبتہم لؤلؤا منثورا، کہ وہ بکھرے ہوئے موتی ہیں، یعنی ہر طرف خدمت میں لگے ہوئے ہیں، موتی کی طرح یہ لوگ بکھرے ہوئے ہیں۔ پھر اس کے بعد کہا وہاں نعمتیں ہی نعمتیں ہیں، وَإِذَا رَأَيْتَ ثُمَّ رَأَيْتَ نَعِيمًا وَمُلْكًا كَبِيرًا، اور بہت بڑی بادشاہت ہے۔ وَسَقَاهُمْ رَبُّهُمْ شَرَابًا طَهُورًا، آیت نمبر 21 میں کہ ان کا رب ان کو شراب پلائے گا۔ اب دیکھیے آدمی خود شراب پیے گا، خادم نوکر لوگ پلائیں گے، اور اہم چیز یہ ہے کہ رب خود پلائیں گے۔ وَسَقَاهُمْ رَبُّهُمْ شَرَابًا طَهُورًا، کتنا بڑا خوش نصیب ہے وہ کہ رب میزبان ہو جائے اور رب کا مہمان ہو جائے۔ اللہ ہم سب کو اپنی میزبانی کا شرف عطا کر دے اور ہم سب کو مہمان بنا لے، آمین۔ آگے کہا گیا ان ھذا کان لکم جزاء وکان سعیکم مشکورا، کہ بے شک یہ سب جو تم لوگوں کو ملا ہوا ہے اعمال کا بدلہ ہے اور تمہاری کوشش کی قدر کی گئی ہے۔ یہ تو اعمال کا بدلہ کہا گیا، ورنہ اللہ کی رحمت کے بغیر کوئی جنت میں داخل نہیں ہو سکتا۔ تو آج کے درس سے بس اتنا ہی۔ اللہ سے دعا ہے اللہ تعالیٰ ہم لوگ قرآن کریم کو پڑھنے، پڑھانے، سمجھنے، سمجھانے، عمل کرنے اور لوگوں تک پہنچانے کی توفیق دے، آمین۔ والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔